दोस्तों, सूरत हाल इस वक्त मजीद खराब हो गई है। तेहरान की सड़कों पे जंगी माहौल है। इसराइली हमले में हलाक होने वाले साइंटिस्ट और कमांडर्स के पोस्टर से ये सड़कें भर चुकी हैं। लोग सड़कों पे मौजूद हैं और ईरान के मुकद्दस शहरों के अंदर जो है वो लोगों का जंबे गफीर है। ये सारी सूरत हाल है, लेकिन अब रात होने के बाद दोबारा धमाकों की आवाजें आ रही हैं। वहां इसराइल में फौजी इजलासों के बाद जो मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ नौयत के हुए हैं, इत्तलात ये है कि इसराइल अब एक बड़े हमले की तैयारी में मसरूफ है और ये हमला कुछ घंटों में मुतवक्को है और मुमकिन है कि जब तक आप ये वीडियो देखें ये हमला हो चुका हो। मैं यहाँ पे आपको पाकिस्तान के हवाले से कुछ अहम इत्तलात फराहम करने जा रहा हूँ। ये इत्तलात मेरी तरफ से नहीं है बल्कि आपकी अपनी डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से है। मैं कोशिश करूंगा कि अपने लफ्जों को बहुत संभाल कर इस्तेमाल करूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि अपने हर लफ्ज को जिम्मेदारी से अदा करूँ। गुजारिश ये है कि आप इसको इंतहाई गौर से सुनिएगा और समझिएगा। देखिए, शैतान की एक सिफत होती है कि उसने शैतानी करनी है। पाकिस्तानियों के अंदर अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हम सबका रिश्ता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह से जुड़ा हुआ है और उसके नतीजे में ये होता है कि हम किसी भी परेशानी की सूरत में एक दूसरे का साथ देते हैं। यहाँ पर कोई मजहबी मुनाफरत नहीं है, यहाँ पे कोई तफर्रुकाबाजी नहीं है, यहाँ पे कोई तकफीरियत नहीं है, माँ सिवाय चंद लोगों के जिनकी शरारतें आप फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे कमेंट्स में देख रहे हैं कि उन्होंने जो है ना अभी भी ड्रामेबाजी करार देनी है। 2 साल में 2.5 साल हो गए तूफान अल-अक्सा के बाद 45,000 गजाबासियों को मार दिया गया, बच्चों को पामाल कर दी गई उनकी लाशें। उसके बाद उनकी जो मज़ाहमती इस्लामी मज़ाहमती तंजीमें थी तो बाबा वो जाके लड़ रही थी ना, तुम्हारे मज़ाहमती तंजीमें जाके थोड़ी लड़ रही थी। उन लोगों ने जाके तो वहां पे जिहाद थोड़ी किया था। जब फेसबुक के ऊपर अपनी और दीगर सोशल मीडिया पे अपनी जो है सियासत चमका रहे हो तो इन लोगों को आपने शेड ऑफ कॉल देनी है। देखिए, अब मैं आपको जो बातें बता रहा हूँ ना, आपने इन बातों को गौर से सुनना है, उनको गौर से समझना है और आपने इस सूरत हाल को जानना है और अपने आसपास लोगों को भी बताना है कि देखो भाई सूरत हाल ये है और इसको ही लेके चलना है। तो उसके बाद आपने ये याद रखना है कि मैंने आपको बताना है कि पाकिस्तान की डिफेंस मिनिस्ट्री और पाकिस्तान की डिफेंस मिनिस्ट्री में मौजूद अहम शख्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं और आप लोगों के लिए क्या मैसेज है, क्योंकि आप और मैं बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो इस वक्त एटमी ताकत है और सबकी नजरें पाकिस्तान पे लगी है, चाहे वो हिंदुस्तान के दहशतगर्द हो या वो कोई और हो या वो कोई और हो या वो कोई और। मैं आपको जो बताऊंगा आपने गौर से सुनना है। सबसे पहले तो मेरी ये बात सुन लें आप कि जब ईरान का कोई भी बैलिस्टिक मिसाइल अस्फहान से या किसी भी इलाके से इसराइल की जानिब रवाना होता है दोस्तों, तो ये सिर्फ एक मिसाइल नहीं होता बल्कि पूरे मगरिब के दिफाई निजामों के खिलाफ एक चैलेंज बन के ये रवाना होता है। जी, रास्ते में सबसे पहले इराक में मौजूद अमरीकी फौज, मुत्तहदा अरब अमारात में तैनात फ्रांसीसी राफेल तैयारे, सऊदी अरब की फिजाई हदूद इस्तेमाल करते हुए खलीज फारिस में मौजूद यूएसएस का रोल बेंसन तैयारा बरदार बहरी जहाज और उसके मिसाइल, इन मिसाइलों को रोकने की कोशिश करते हैं। अगर ये मिसाइल इन सब से बच निकले तो फिर उर्दन की फिजाइया, उर्दन में मौजूद अमरीकी फौज और कब्रस से परवाज करते बरतानी राफेल तैयारे के जो इनकी जो फोर्स है जिसको टाइफोन कहते हैं और उसके F-35 तैयारे इन मिसाइलों को गिराते हैं। अगर ये मिसाइल खुशकिस्मती से फिर भी बच जाए जो ईरान से रवाना होते हैं इसराइल के लिए, तो उसके बाद इसराइल का अपना एयर डिफेंस सिस्टम हरकत में आता है। ये जो आप आयरन डोम सुनते हैं ना, ये आयरन डोम बहुत बात की बात है दोस्तों। जब ये सारे मामले उर्दन से बच के मिसाइल निकल जाते हैं तो फिर खला में 2000 किलोमीटर दूर से एरो 3 निशाना लेता है और एरो 3 जो एयर स्पेस से इन मिसाइलों को मारता है, ये मिसाइल वहां गिर जाते हैं। और अगर ये एरो 3 से भी बच जाते हैं तो फिर ये एरो 2 फिजा में तकरीबन 1500 से 1500 किलोमीटर के फासले पे इन मिसाइलों को गिरा देता है। और अगर खुशकिस्मती से फिर भी बच जाए तो डेविड साइलिन का एक सिस्टम है जो 300 से 40 किलोमीटर तक पीछा करता है और इन मिसाइलों को गिरा देता है। और अगर मिसाइल फिर भी बच जाए खुशकिस्मती से तो आखिर में ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं आयरन डोम के, ये इसे 4 किलोमीटर से 70 किलोमीटर के फासले पर खत्म करने की कोशिश करता है। और खुशकिस्मती से ये मिसाइल फिर भी बच जाए तो फिर ये जाके तेल अबीब पर या इसराइल के किसी और शहर को जाके हिट करता है। तो आप देखिए, और इसके पीछे ये भी देखिए कि ये मिसाइल ईरान के अपने तैयार करना मिसाइल है मेरे भाई। दोस्तों, ये मिसाइल उनके अपने तैयार करता मिसाइल है और इतनी रुकावटें उबूर करके जाते हैं। ऐसे में ईरान के बहुत सारे मिसाइल यकीनन इंटरसेप्ट हो जाते हैं और हदफ पे नहीं रखते। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि आप एक मोहल्ले में रहते हैं, आपको कोई बदमाश आके वहां पे 2 चांटे आपके मुंह पे मारता है, आपको ज़दोकोब करता है, आपके गिरबान पे हाथ डालता है और मोहल्ले के मौजूद 4-5 अफराद तमाशा खड़े होकर देख रहे हो, तो आपके दिल में कहीं ना कहीं ये बात आएगी कि यार ये मोहल्ले वाले खड़ा होकर मेरा तमाशा देख रहा हो, ये मुझे मार। ठीक है, आप
محلے والوں کی مدد نہیں لیتے ہیں، لیکن جب آپ ریٹیلیٹ کرتے ہیں، آپ اس بدماش کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر وہی محلے والے آتے ہیں اور آپ کے ہاتھ پاؤں پکڑ لیتے ہیں کہ نہیں اسے نہیں مارو، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ میری باتوں کو اشاروں میں سمجھ لیجیے، صورتحال اس وقت یہ ہے، کسی بھی تفرقے میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایران اس وقت جو ہے وہ آپ کی ایک طرح سے بارڈر لائن اس لیے ہے کیونکہ دشمن کی نظر پاکستان کے اوپر ہے۔ دشمن کی نظر پاکستان کے اوپر اس لیے کیونکہ پاکستان کی ہو یا پاکستان کا دفاعی نظام ہو یا پاکستان کا، خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم ایک ایٹمی طاقت ہے، دشمن کی نظریں ہم پر ہیں، کیونکہ اسے پتا ہے کہ آخر میں اس کی بربادی پاکستان کے ہاتھوں ہی لکھی ہے۔ تو اس وقت آپ نے کسی پروپیگنڈا کا حصہ نہیں بننا ہے۔ یہ ساری باتیں میں آپ سے کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے یہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ وہ مجھے یاد ہے، میں نے آپ کو ڈیفینس منسٹری کا اسٹیٹمنٹ دینا ہے، جو ڈیفینس منسٹری پاکستان کی بتا رہی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سر شرارت یہ ہونے والی ہے، دیکھیے میری بات اب ذرا غور سے سنیے گا اور سمجھیے گا، اور اگر میری بات آپ کو سمجھ میں آ جائے تو اس کو ذرا آگے بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا کہ شرارت اس وقت یہ ہونے جا رہی ہے کہ ایران آلریڈی اناؤنس کر چکا ہے کہ یہ ان مقامات کو نشانہ بنائے گا جن مقامات سے اس کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں یا اس کے اوپر حملے کیے جائیں گے، یعنی کہ ممکنہ طور پہ امریکی اڈے۔ تو میرے بھائی یہ سارے امریکی اڈے جو ہے خطے میں موجود چاروں اطراف یا 3 اطراف میں موجود ان ممالک میں ہے جن کے اوپر جب ایران ریٹیلیٹ کرے گا، اپنا میزائل مارے گا، پھر اگلی شرارت یہ ہونے والی ہے، میں نے آپ کو بولا تھا شیطان صفت، اگلی شرارت یہ ہونے والی ہے کہ یہ مسلم دنیا کو تقسیم کریں گے، یہ بولیں گے لو ایران نے جو ہے وہ مسلم ملک کے اوپر حملہ کر دیا، یہ شیعہ تھے، یہ تب، اور اس کے لیے استعمال ہوئے وہ کرائے کے 2 نمبر لوگ جو آپ کو میرے بیچ میں بیٹھ کے اس وقت بھی اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ یہ ڈرامے بازیاں ہو رہی ہیں۔ آپ سمجھ گئے میرا اشارہ؟ تو آپ نے ان لوگوں کو شیڈ اپ کال دینی ہے اور آپ نے ان لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ میرے بھائی اگر یہ خدا نہ خواستہ معاملہ خراب ہوا نا تو اس میں گریٹر اسرائیل نے یہاں تک نہیں رکنا ہے۔ یہ بات آپ کی ڈیفینس منسٹری سے آئی ہے، کیسے آئی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ کی ڈیفینس منسٹر نے جو ہے وہ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو 14 جون ختم ہو رہی ہے اور 15 جون کی تاریخ شروع ہوئی ہے۔ آپ کی ڈیفینس منسٹر نے 14 جون کی دوپہر کو جو ہے وہ ایک بہت اہم ترین اسٹیٹمنٹ دیا۔ ان کا اسٹیٹمنٹ یہ ہے کہ دشمن کی نظریں ہمہ وقت پاکستان پہ رہتی ہیں، تمام امت مسلمہ اس بات کو سوچ لے، سمجھ لے کہ یہ معاملہ صرف ایران تک نہیں رکے گا اور یہ معاملہ بڑھ کے سب کے گریبانوں تک آئے گا۔ یہ بات، یہ الفاظ میرے نہیں ہیں، یہ بات پاکستان کے وزیر دفاع کے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر مسلم دنیا متحد نہ ہوئی اور اپنے ایجنڈے کے تحت اپنے مفادات کا تحفظ نہیں کیا تو پھر سب کی باری آئے گی۔ اچھا، اس میں جب انہوں نے سب کی باری کہا ہے نا تو میں ذرا سوچنے پہ مجبور ہو گیا تھا کہ بھائی رجب طیب اردوغان وہ تو ویسے بزنس پارٹنر ہے۔ اچھا جی سعودی عرب، ابھی ٹرمپ کا واہلانہ استقبال ہوا ہے وہاں پہ۔ اچھا جی متحدہ عرب امارات، بزنس ہے اور معاملات طے ہیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ دشمن کی نظر پاکستان کے اوپر ہے، کیونکہ ٹرمپ کی اگر آپ کو انتخابی مہم یاد ہو تو اس نے کہا تھا کہ جن ممالک کے پاس ایٹم بم موجود ہے ان کے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا رشتہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ہے، ہمیں پاکستان کو ہر صورت سیو کرنا ہے، اس لیے ان لوگوں کا کلا کما کریں جو اس وقت منافرت اور نفرت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس وقت سب سے بڑی طاقت اتحاد میں ہے اور وہ مسلم ممالک کے اتحاد میں۔ بہت اچھا کام دیکھیں شاہ سلمان کی جانب سے آج بہت اچھا کام ہوا۔ شاہ سلمان نے بولا کہ کیونکہ جنگ کا ماحول ہے، حج کا سیزن ختم ہوا ہے، تو وہ ایرانی زائرین جو سعودی عرب میں موجود تھے ان کے لیے انہوں نے ویزا پروسیس، وہ جو ویزا کے جو معیار تھی وہ بڑھا دی ہے۔ اس کے علاوہ وزارت حج سعودی عرب کو یہ احکامات دیے ہیں سعودی ولی عہد میں کہ ان تمام زائرین کو جو ہے وہ ان کے تمام اخراجات برداشت کیے جائیں اور ان کی کسی قسم کی شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کے لیڈرز یہ کام کر رہے ہیں اور آپ بیٹھ کے گلی محلوں میں جو ہے اپنی سیاست چمکا، تو آپ نے یہ دیکھنا ہے۔ آخر میں خبر لے لیجئے کہ اسرائیل کی جانب سے حملے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور شیطانی منصوبہ جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جب ایران کا ریٹیلیٹ ہوگا تو پھر کس طرح سے جو ہے وہ افواہوں کا بازار گرم ہوگا، الزامات کی سیاست ہوگی، تو وہاں پہ آپ نے نظر رکھنی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔